नाज़रीन, जहां एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि अगर तो मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं करवाई गई तो मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे। आज राना सनाउल्लाह साहब ने जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, और आप वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के सियासी मुशीर भी हैं, आपने कहा कि हम तो बहुत अच्छे तरीके से चाहते थे कि मुज़ाकरात आगे बढ़ना चाहते थे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से उन्होंने कहा कि ये आपस में इन फाइटिंग में लगे हुए हैं, साजिश कर रहे हैं इदारों के खिलाफ, रियासत के खिलाफ, अपनी पार्टी के खिलाफ, लोगों के खिलाफ। सो इस पर बात करेंगे कि मुज़ाकरात में जो ये डेडलॉक नजर आ रहा है, इसकी असल वजूहात हुकूमत क्या समझती है कि क्या है, और डिलिंग टैक्टिक्स किन के एंड से हो रहे हैं। हम इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, उमर अयूब खान साहब, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन नेशनल असेंबली, वो कहते हैं कि मुलाकात का वादा किया गया था हुकूमती कमेटी की जानिब से, और ये वादा वफा अब तक नहीं हो सका। अब आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि स्पीकर साहब चूंकि मुल्क में मौजूद नहीं है और स्पीकर साहब वापस आएंगे तो मुलाकात भी हो जाएगी। उमर अयूब साहब ने भी कहा स्पीकर साहब से रिक्वेस्ट की गई है कि वो मुलाकात नहीं करवाई गई अब तक ताहाल, जो कि वादा उनसे किया गया। लेकिन स्पीकर ऑफिस से फिर एक वजाहत आज ही के रोज जारी हुई, और उस वजाहत में ये कहा गया कि स्पीकर साहब का काम जो है वो मुज़ाकरात में फैसिलिटेट करना है, सहूलतकारी फराहम करना है, ना कि मुलाकात करवाना। सो मुलाकात करवाना तो हुकूमत का काम है डॉक्टर साहब। जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया जी, ये गवर्नमेंट का काम है। और मुज़ाकरात के हवाले से मैं बिल्कुल इस बात को वाज़ेह करना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट जो है वो किसी मजबूरी में या किसी दबाव के तहत कोई मुज़ाकरात में नहीं बैठी, और गवर्नमेंट जो है वो बड़ी खुले दिल के साथ, खुले जहन के साथ ये मुज़ाकरात कर रही है, और इसे हम नतीजा खेज बनाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये किसी अच्छे मंतकी अंजाम को पहुंचे, ताकि जिस मकसद के लिए मुज़ाकरात हो रहे हैं कि जो सिस्टम को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सैबोटाज करने की कोशिश कर रही है और इदारों के ऊपर हमलावर हो रही है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ये बार बार हम इनको कहते रहे हैं, अब भी कहते हैं कि आप गवर्नमेंट के साथ तो लड़ें शौक से, लेकिन रियासती इदारों पे, रियासत पे बार बार हमले ना करें, इस्लामाबाद को फतह करने की कोशिश ना करें। और उसके लिए एक नहीं, एक से ज़ायद मुलाकातें उनकी इमरान खान साहब से कराई जाएंगी, क्योंकि इमरान खान के मैंडेट या इमरान खान की इजाज़त के बगैर, तो हमें पता है कि मुज़ाकराती टीम की इतनी कैपेसिटी और इतना मैंडेट इनके पास नहीं है कि ये मुज़ाकरात को किस सिमत में लेके जाएंगे और कहाँ तक बातचीत करेंगे। तो इमरान खान साहब की वो ट्वीट जिस पर हुकूमत इस वक्त कह रही है कि उसकी वजह से मुज़ाकराती अमल को एक ठेस पहुंचा है, उसी ट्वीट में वजीर आज़म के भी इख्तियार पे बड़ा सवाल उठाया गया, और उनके लिए जो अलकबात का इस्तेमाल किया गया, पुतली उनको जिस तरह से कहा गया, मैं आई डोंट वांट टू रिपीट इट, लेकिन वो कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब ने उस ट्वीट में कहा कि शौकत अजीज साहब तो ज्यादा पावरफुल थे शहबाज शरीफ साहब से। प्राइम मिनिस्टर होता है, और उसकी वही जो आइन में और पाकिस्तान के कानून में और जो हमारी ब्लू बुक है उसमें जो उसके इख्तियारात हैं वो हर प्राइम मिनिस्टर के होते हैं। ये कह देना कि फलां ज्यादा ताकतवर है, फलां कम ताकतवर है, कोई ऐसा तो नहीं है कि कोई वजन उठाने का मुकाबला है कि एक जो है वो 120 किलो उठा सकता है तो दूसरा 60 किलो उठा सकता है। ऐसी बात नहीं है। ये बात समझ में आती है कि कौन से प्राइम मिनिस्टर हैं जो अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करना जानते हैं। इख्तियारात को इस्तेमाल करने का मतलब ये है कि आप मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, आप अपनी तमाम तर सलाहियतें जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ में आपको नजर आ रही हैं कि दिन रात मेहनत करते हैं, हर वजारत के अंदर उनकी इनपुट आप ये समझें कि मिनिस्टर से भी ज्यादा है। बट तारिक साहब, यानी कि आप लोग के एंड से आपने जिस तरह से कहा कि मुलाकात इनकी, फिर सवाल यही उठता है कि क्यों नहीं करवाई जा रही, कि मुलाकात करके तो फिर ये तहरीरी तौर पे डिमांड्स लाके दे देंगे। देखिए उसमें क्या टेक्निकल हिचेज हैं, मुझे उनका पता नहीं है, क्योंकि उमर अयूब साहब कह रहे हैं कि जो नायब तहसीलदार है वो तक आप लोग की नहीं सुन रहा। उमर अयूब साहब की इस बात पे मैं हंस सकता हूँ कि जैसे मैंने पहले कहा कि चीफ एग्जीक्यूटिव के पास जो इख्तियारात होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर के पास और गवर्नमेंट के पास हैं, और वो इख्तियारात अपने इस्तेमाल कर रहे हैं। ये बात को कौन सुन रहा है या कौन नहीं सुन रहा, अपोजिशन है, जाहिर है उनका काम है। इस तरह के औरतों को काम है नहीं, तहरीक इंसाफ की अपोजिशन को बस उसी तरह की जुगतें मारते हैं, और वो समझते हैं कि शायद अपोजिशन का काम ही जुगतबाजी है। बट तारिक साहब, इन हालात में आपको मुज़ाकरात आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं? हाँ, मुज़ाकरात चलेंगे जी इंशाल्लाह। मैंने आपको बताया है कि गवर्नमेंट जो है वो कोई किसी मजबूरी के तहत मुज़ाकरात में नहीं बैठी, अपनी मर्जी से बैठी है, मुज़ाकरात को कामयाब कराने के लिए बैठी है,
اور مذاکرات ضرور آگے بڑھیں گے. بٹ طارق صاحب کیسے آگے بڑھتے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں؟ آج ہی رانا ثناءاللہ صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس میں عمران خان صاحب کی ہمشیرہ سے متعلق وہ جو ایک لیک چیٹ تھی اس پر انہوں نے پریس کانفرنس کر ڈالی. ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو کے حوالے سے جو کچھ کہا کہ جی آپس میں لڑ رہے ہیں، ان فائٹنگ ہو رہی ہے، خلاف ملک کے خلاف سازش کر رہے ہیں، اداروں کے خلاف سازش کر رہے ہیں، ریاست کے خلاف سازش کر رہے ہیں، اور ان کی وجہ سے جو ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ ملک میں عدم استحکام کریٹ کرنا ہے تاکہ ملک آگے نہیں بڑھ سکے. اور رانا صاحب تو بلکہ بڑا پازیٹیو ساؤنڈ کرتے تھے ان مذاکراتی عمل کو لے کر. دیکھیے یہ جو بات آپ کر رہی ہیں نا پریس کانفرنس کے حوالے سے، تو میں نے بھی تو آپ سے یہی بات کی ہے کہ یہی وہ سارے حالات ہیں جن کی وجہ سے گورنمنٹ اپنی ذمہ داری محسوس کرتی ہے کہ ان حالات کو درست کرنے کے لیے تحریک انصاف سے بات کی جائے. نہیں لیکن آپ ان کو بار بار سے باز رہیں، آپ انتشار کی اور فتنہ اور فساد کی سیاست سے باز رہیں. آپ سیاست اگر کرنا چاہتے ہیں تو پازیٹیو سیاست کریں. پر طارق صاحب لائک آئی مینشنڈ کہ رانا صاحب اگر وہ لیک چیٹ پر ایک تو خیر یہ بھی علامت ہے کہ ابھی تک لیک آڈیو جو آڈیو لیکس کا معاملہ ہو یا میسیجز لیک ہونے کا معاملہ ہو، یہ لیک کلچر آپ کے خیال میں اب ختم نہیں ہو جانا چاہیے؟ اس کا شکار تو خود شہباز شریف صاحب بھی ہوئے تھے، مریم نواز صاحبہ کی بھی آڈیو لیک کی گئی تھی. ختم کیا ہونا چاہیے؟ میں تو کہوں گا کہ اسے شروع ہی نہیں ہونا چاہیے تھا. کسی بھی معاشرے میں اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی. لیکن ظاہر ہے یہ جو کوئی اجازت لے کے تو نہیں ہوتی، پرائم منسٹر کی NOC سے ہوتی ہیں. سر اگر وزیر اعظم کے سیاسی مشیر اگر ان کے پاس یہ لیک چیٹس آئی ہے تو پہلا سوال تو یہ عائد ہو جاتا ہے کہ یہ کہاں کس سے ان کو موصول ہوئی؟ دیکھیں جی یہ سوشل میڈیا اور آج کل کے جو حالات کے اندر ان کا استعمال جس طرح بڑھ گیا ہے، اور سے چیزیں جس طرح لیک ہوتی ہیں، جس طرح ہیک ہوتی ہیں. ابھی تو آپ کو پتہ ہے، چلیں آپ کی پروگرام کی نسبت سے اگر میں یہ جملہ کہہ دوں تو شاید اگر سینکڑوں نہیں ہزاروں نہیں تو سینکڑوں لوگوں کا فائدہ ہو جائے. واٹس ایپ ہیک ہو رہے ہیں، یعنی میرا واٹس ایپ ہیک ہو کے آپ کو اس سے میسج جاتا ہے میرے واٹس ایپ سے کہ میرے اکاؤنٹ میں 1 لاکھ روپے ڈالیں. یہ اگر آپ کو میسج میرے اکاؤنٹ سے ملے شاید آپ ڈال بھی دیں کہ ڈاکٹر صاحب کو پتہ نہیں کیا مجبوری ہے. تو یہ لوگوں کو میں کہہ رہا ہوں کہ اس سے بچیں. یہاں تک ہو رہا ہے تو ابھی ٹیکنالوجی کا دور ہے اور اس میں لوگ جو ہے یہ ہیکنگ کرتے ہیں. رائٹ. طارق صاحب آخر میں، طارق صاحب یہ جو پاکستان تحریک انصاف آلدو عمر ایوب خان صاحب ہماری پروگرام میں انہوں نے اس بات کی تردید کی، وہ کہتے ہیں ان کو علم نہیں عمران خان صاحب کو کیا پیشکش ہو رہی ہے. آلدو پاکستان تحریک انصاف کے کئی رہنما ایسے ہیں جو کہ عمران خان صاحب کا پیغام جب جیل سے باہر لے کر آ رہے ہوتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب یہ گفتگو کر رہے ہیں کہ ان کو پیشکش الیکشنز کے ٹائم کے اراؤنڈ سے ہو رہی تھی کہ بنی گالہ آپ یا تو منتقل ہو جائیں یا آپ کو پشاور منتقل کر دیا جائے یا آپ ملک سے باہر چلے جائیں 3 سال کے لیے، اور یا اس سیٹ اپ کو کرنٹ جو موجودہ حکومت ہے اس کو اپنا ٹینیور مکمل کر لینے دے دیجیے. آپ کے خیال میں حکومت بلکہ آپ لوگوں کے لیے یہ الارمنگ بات ہے کہ ان کو پیشکش ہو رہی ہے اس قسم کی؟ دیکھیں جی میں ذاتی طور پہ اس طرح کی کسی پیشکش سے واقف نہیں ہوں، نہ گورنمنٹ نے ان کو کسی طرح کی کوئی پیشکش کی ہے. لیکن وہ تو ایشورنس چاہتے ہیں آپ کی طرف سے. وہ جب سیاسی قیدیوں کی رہائی مانگتے ہیں تو اس میں عمران خان صاحب بھی شامل ہیں، اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے ہمارے پروگرام میں کہا کہ حکومت کو ایشورنس دینی ہوگی اس حوالے سے. سیاسی قیدیوں کی رہائی کا آرڈر پرائم منسٹر اس سے پہلے کر چکے ہیں، اور اس خاکسار کا یعنی میرا اس میں بڑا ایک بنیادی کردار تھا کہ 26 نومبر کے بعد جب گرفتاریاں ہوئیں تو اس میں جو شبے میں لوگ پکڑے گئے، جو وہاں پہ کسی وجہ سے گئے، چلے کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ شامل نہیں تھے توڑ پھوڑ میں یا جلاؤ گھراؤ میں، لیکن موقع پہ موجود تھے یا دائیں بائیں موجود تھے، شبے میں پکڑے گئے. اس میں کئی لوگ ایسے تھے جو تحریک انصاف کے نہیں تھے. میں کھلی بات کر رہا ہوں. میں نے پرائم منسٹر صاحب کو گزارش کی، انہوں نے انٹیریئر منسٹر صاحب کو ہدایت کی، انٹیریئر منسٹر نے اسی وقت اسٹینڈنگ آرڈرز جاری کیے کہ جو لوگ کسی ویڈیو ایویڈنس یا فوٹیج میں نہیں ہیں ان سب کو رہا کیا جائے. میں نے آپ کو واضح یہ بات بتا دی ہے کہ مذاکرات جو ہے اس کے ذریعے عمران خان صاحب رہا نہیں ہو سکتے، نہ پرائم منسٹر جو ہے اپنا کسی ایگزیکٹو آرڈر یا اتھارٹی کے ذریعے ان کی رہائی کا حکم دے سکتے ہیں. یہ ایک عدالتی میٹر ہے، قانونی میٹر ہے، اور اسی طرح ہی عمران خان صاحب کی رہائی ہوگی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب، چیف وپ پاکستان مسلم لیگ نواز، جو اس وقت کہہ رہے تھے کہ مذاکرات کے ذریعے عمران خان صاحب کی رہائی
नामुमकिन है, मुज़ाकरात के जरिए उनको रिहा नहीं किया जाएगा और ना ही कोई प्राइम मिनिस्टर के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत इमरान खान साहब रिहा हो सकते हैं। वो अदालती रूट से ही इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन नजर आएगी। बट बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितना वेट करती है और मुज़ाकरात के अमल को क्या वो जारी रखेगी, इसके बाद ये आने वाले दिन ही बताएंगे। प्रोग्राम की टीम अलीना शकील को इसी के साथ इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।